मेरा नाम नायमा था और मेरी शादी को अभी 6 माह ही हुए थे। मेरे सास ससुर का इंतकाल हो चुका था। ससुराल में सिर्फ मेरा शौहर और देवर ही था। ऐसे में मेरा शौहर अपने छोटे भाई का बहुत ख्याल रखता था। वो मेरे शौहर का बहुत लाडला था। वो जवान हो चुका था, फिर भी मेरा शौहर उसे कोई काम नहीं करने देता था। वो सारा दिन घर में बैठकर मज़े करता था। ये बात मुझे अच्छी नहीं लगती थी। मैं अक्सर अपने शौहर से कहती थी कि वो अपने भाई को किसी काम में लगा दे, क्योंकि वो सारा दिन बेकार घर में पड़ा रहता था। मगर ये सुनकर हमेशा मेरे शौहर का मूड ख़राब हो जाता था। वो कहता था कि देखो नायमा, वालिदैन के मरने के बाद मुझ पर बहुत सारी जिम्मेदारियां थी, इसीलिए मुझे बहुत मेहनत करनी पड़ी। मगर इन चक्रों में मेरी ज़िंदगी के बहुत सारे अहम दिन बेकार चले गए। अब मैं नहीं चाहता कि मेरा भाई मेरी तरह महरूमियों भरी ज़िंदगी गुजारे। मैं अच्छा कमा रहा हूँ, हमारी तनख्वाह भी ज़्यादा है, घर में किसी चीज़ की कमी भी नहीं है, इसीलिए मेरे छोटे भाई को कुछ मत कहा करो। उसे काम करने की ज़रूरत नहीं है। मैं कमा रहा हूँ, घर चलाना मेरी जिम्मेदारी है और घर मैं ही चलाऊंगा। तुम टेंशन मत लिया करो। शौहर की इस बात पर मैं कुढ़ने लग जाती थी, क्योंकि ये सब मैं देवर के भले के लिए ही तो कहती थी। मगर मेरे शौहर को गुस्सा आ जाता था। ये बात हमेशा मेरा मूड ख़राब कर दिया करती थी। मगर अब जब मेरे शौहर ने कहा कि देवर भी हमारे साथ एबटाबाद जाएगा, तो मैंने दबे लफ्ज़ों में शौहर से कहा, हमारे साथ इसका क्या काम है? वो कहने लगा, तुम नहीं जानती, मगर मेरे छोटे भाई का जाना बहुत ज़रूरी है। मैंने पूछा क्यों? तो वो गुस्से से कहने लगा कि एक वजह, मगर मैं तुम्हें अभी नहीं बता सकता, और ना मैं चाहता हूँ कि तुम पैकिंग छोड़कर इस मामले की खोज में पड़ जाओ। मगर इतना जान लो कि मैं अपने भाई को घर पर अकेला छोड़कर नहीं जा सकता। ये कहकर मेरे शौहर ने बात ही ख़त्म कर दी। मगर अब मैं ये सोचकर मुतमईन हो गई थी कि जब मेरे शौहर को इस बात पर एतराज़ नहीं था, तो मुझे भी नहीं होना चाहिए था। मैं एबटाबाद जाने की तैयारी करने लगी। शौहर भी कॉल पर किसी से बात करने लगा। मैंने भी दोबारा शौहर के सामने जिक्र नहीं किया। शौहर से क्या बहस करती, बहस बढ़ जाती तो हमारे दरमियान झगड़ा हो जाता। इसलिए मैं सामान पैक कर लिया। यूं देवर भी हमारे साथ एबटाबाद आ गया। मगर यहाँ आकर भी मेरे देवर ने मुझे परेशान कर दिया था। आधी रात के वक्त मेरी आंख खुली तो ये देखकर मेरे होश उड़ गए कि हमारे दरमियान सोया हुआ देवर बिस्तर से बहुत ऊपर हवा में लटका हुआ था। उससे इस हालत में देखकर मेरी सांस रुक गई। बार बार आंखें मलकर देख रही थी कि शायद ये मेरा ख्वाब हो, मेरा वहम हो। मगर जब भी आंखें खोलकर देखती, देवर किसी लाश की तरह हवा में झूल रहा था। किसी चीज ने जैसे उसे ऊपर अपने दोनों हाथों में उठा रखा था, मगर मुझे किसी के हाथ नजर नहीं आ रहे थे। ये देखकर मेरे मुंह से जोरदार चीख निकलने ही वाली थी, मगर शौहर उसी बेड पर हमारे साथ सो रहा था। उसकी नींद खराब ना हो, इस डर से मैंने अपने मुंह पर हाथ रख लिया। मगर देवर अभी तक ऐसी हालत में था, ना तो वो सांस ले रहा था और ना ही कोई हरकत कर रहा था। बिल्कुल किसी बेजान लाश की तरह हवा में था, बेड से बहुत ऊपर। उसे इतनी बुलंदी पर देखकर मुझे बहुत डर लग रहा था, क्योंकि देवर अच्छा भला इंसान था, कोई जिन भूत नहीं जो ऐसी हरकत आराम से कर ले। देवर बेड के ऊपर हम दोनों मियाँ बीवी के दरमियान में था, इसीलिए मैं शौहर को हाथ बढ़ाकर जगा भी नहीं सकती थी। मगर ये देखकर मुझे डर लग रहा था। मैंने सोचा कि थोड़ी सी हिम्मत करके अपने शौहर को जगा देती हूँ, ताकि वो अपने भाई को इस हालत में देख ले। मगर जैसे ही मैं लेटे लेटे बेड से खिसक कर अपने शौहर के करीब होने लगी, देवर धीरे धीरे नीचे आने लगा। उसकी और मेरी पोजीशन बिल्कुल एक जैसी थी। अगर वो एकदम नीचे हुआ तो वो मेरे ऊपर गिर जाएगा। रात के इस वक्त अगर मेरे और जवान देवर के बीच ऐसा कुछ हुआ और मेरे शौहर की आंख खुल गई, तो वो मुझ पर ही शक करेगा। इसी डर से फिर अपनी जगह पर लेट गई, जबकि देवर को किसी ने जैसे ही एकदम बेड पर फेंक दिया। वो बेदम होकर बेड पर गिरा। ये देखकर मैं घबरा गई, मगर मेरा देवर करवट बदलकर अपने भाई की तरफ लेट गया। मेरी रुकी हुई सांस बहाल हुई। डर के मारे मैं कांपने लगी। मुझे बहुत डर लग रहा था। सारी रात मैंने इसी तरह गुजार दी। सुबह होते ही मेरा देवर किचन में नाश्ता करने चला गया, जबकि मेरा शौहर दफ्तर जाने की तैयारी करने लगा। मैंने जो ही शौहर को ये बात बताई, वो बजाय डरने के ज़ोर ज़ोर से हंसने लगा और कहने लगा कि ऐसे तो मुमकिन ही नहीं है, ज़रूर तुमने कोई ख्वाब ही देखा है। ऐसा कैसे हो सकता है? मेरा भाई भले ही मुझसे छोटा है, मगर मेरे भाई का जिस्म मुझसे भी मजबूत और ताकतवर है। कोई जितना भी जोर लगा ले, वो उसे बेड से इतने ऊपर नहीं ले जा सकता। तुम यकीनन मुझसे झूठ ही बोल रही हो। मैं शौहर की बात पर खफा हो गई। उनसे कहा कि मैं भला तुमसे झूठ क्यों बोलूंगी, और ये मेरा ख्वाब और वहम भी नहीं था। शौहर ने मेरी नाराज़गी देखी तो कहने लगा, अच्छा ठीक है,
ابھی تو مجھے دفتر جلدی جانا ہے کیونکہ آج میری ایک میٹنگ ہے۔ گھر دیر سے آؤں گا، لیکن گھر آتے ہی سب سے پہلے اس بات پر بات کریں گے۔ میرے شوہر نے مجھے پیار سے دیکھا تو میرا موڈ کچھ بہتر ہوا۔ وہ فوراً دفتر چلا گیا۔ میں کچن میں آ گئی۔ دیور ناشتہ کر کے باہر جانے کے لیے تیار کھڑا تھا۔ میں نے اس کے ہاتھ میں کیمرہ اور موبائل دیکھا تو اسے پوچھ لیا، طارق تم کہاں جانے کے لیے تیار کھڑے ہو؟ یہ سن کر وہ کہنے لگا، بھابھی میں سارا دن گھر میں آپ کی طرح بند نہیں رہ سکتا، یہ جگہ اتنی خوبصورت ہے، میں تو گھومنے پھرنے جا رہا ہوں۔ یہ کہہ کر وہ کچن سے باہر نکل گیا۔ لیکن طارق تمہارے بھائی نے منع کیا تھا، یہ اجنبی جگہ ہے، تمہیں اکیلے نہیں جانا چاہیے تھا۔ میری بات سن کر دیور رک گیا اور میرے قریب آ کر کہنے لگا، آپ سے شادی کے بعد میرا بھائی بھی ڈرپوک ہو گیا ہے، مگر میں بہت بہادر ہوں، اسی لیے میں باہر جا رہا ہوں۔ یہ کہہ کر وہ باہر چلا گیا۔ مجھے اس کی رات والی حالت یاد آئی تو مجھے اس گھر سے یہ ایک ہی ڈر لگنے لگا۔ سب باہر جا رہے تھے، میں اندر اکیلی کیسے رہوں گی؟ یہی سوچ کر میں ڈر کے مارے باہر نکلی، مگر جیسے ہی میں باہر آئی میرا دیور غائب تھا۔ یہ دیکھ کر میں ادھر ادھر دیکھنے لگی۔ ہمارا یہ گھر آبادی سے بہت دور تھا، بالکل ویران اور الگ تھلگ جگہ پر، جہاں پر کچھ دنوں کے لیے میرے شوہر کا تبادلہ ہوا تھا۔ شوہر ایک دن گھر آیا تو کہنے لگا، جلدی سے تیار ہو جاؤ، ہمیں کل صبح سویرے ایبٹ آباد کے لیے نکلنا ہے۔ یہ سن کر میں نے اس کی طرف حیرت سے دیکھا اور کہا، ایبٹ آباد کیوں؟ وہاں ہمارا کیا کام ہے؟ میری بات کے جواب میں شوہر کہنے لگا، میرے دفتر والوں نے مجھے ایک ضروری کام کے سلسلے میں ایبٹ آباد بھیج رہے ہیں، مجھے وہاں کچھ دن رہنا ہے، اسی لیے میں نہیں چاہتا کہ تم میرے پیچھے اکیلی رہو۔ اسی لیے میں نے اپنے دفتر والوں سے کہا ہے کہ وہ ایبٹ آباد میں مجھے ایک گھر دے دیں تاکہ تم بھی میرے ساتھ رہ سکو، کیونکہ میں تمہارے بنا نہیں رہ سکتا۔ شوہر نے میری طرف پیار سے دیکھا تو میں شرما گئی۔ شوہر کی یہ بات سن کر میں خوش ہو گئی، کیونکہ میں نے سنا تھا کہ ایبٹ آباد میں گھومنے پھرنے کی بہت ساری اچھی جگہیں تھیں۔ اسی لیے میں نے شوہر سے کہا، ٹھیک ہے، میں اپنا اور آپ کا تھوڑا بہت سامان پیک کر لیتی ہوں۔ شادی کے بعد ہم دونوں کہیں بھی گھومنے پھرنے نہیں گئے تھے۔ میں وہاں جانے سے پہلے ہی گھومنے پھرنے کے پلان بنانے لگی۔ میں نے سوچا میرا شوہر وہاں کام کر لے گا جبکہ میں وہاں سیر سپاٹے کر لوں گی، مگر اس وقت مجھے بہت حیرت ہوئی جب میرے شوہر نے کہا کہ ٹھیک ہے، لیکن طارق کے لیے بھی ایک بیگ تیار کر لو۔ شوہر کی اس بات پر میں نے ان سے پوچھا، طارق کا سامان کیوں پیک کروں؟ وہ کہنے لگا، وہ بھی ہمارے ساتھ جائے گا۔ یہ کہہ کر میرے شوہر نے میرے دیور کو آواز دے کر اندر بلایا اور کہنے لگا، طارق تم بھی اپنا ضروری سامان پیک کر لو، تم بھی ہمارے ساتھ ایبٹ آباد جاؤ گے۔ یہ سن کر میری طرح دیور بھی خوش ہو گیا، مگر میرا موڈ خراب ہو چکا تھا۔ میرے شوہر نے میری بات سنے بنا ہی دیور کو ساتھ چلنے کا کہہ دیا، حالانکہ میں یہ کہنے والی تھی کہ طارق گھر پر ہی رہ جائے، کیونکہ یہاں ہمارا گھر اکیلا تھا، اتنا بھرا پورا گھر میں نوکروں کے حوالے کر کے نہیں جا سکتے تھے، مگر شوہر نے میری بات ہی نہیں سنی۔ ہماری شادی کو بھی 6 ماہ ہی ہوئے تھے، مجھے لگا تھا کہ ہم دونوں ہی ایبٹ آباد جائیں گے۔ میرے شوہر کا دفتر کا بھی بہت کام ہوتا تھا، اسی وجہ سے ہم ہنی مون پر بھی نہیں جا پائے تھے۔ میں نے سوچا شاید کام کے بہانے میرا شوہر مجھے ہنی مون پر لے جانا چاہتا ہے، مگر جب اس نے اپنے چھوٹے بھائی سے کہا کہ تم بھی تیاری کر لو تو میرا موڈ خراب ہو گیا۔ میں نہیں چاہتی تھی کہ وہ بھی ہمارے ساتھ آئے، کیونکہ یہ وقت میں اپنے شوہر کے ساتھ اکیلے گزارنا چاہتی تھی، مگر یہ بات اپنے شوہر سے بھی نہیں کہہ سکتی تھی، کیونکہ میں جانتی تھی کہ میرا دیور میرے شوہر کا اکلوتا اور چھوٹا بھائی ہے۔ ایک دن مجھے یوں لگا جیسے میرا دیور غائب ہو گیا ہو۔ میں اسے کافی دیر تلاش کرتی رہی، ڈر کے مارے اپنے شوہر کو کال کر کے یہ بتانے ہی والی تھی کہ اچانک میرا دیور کہیں سے واپس آ گیا اور کہنے لگا، بھابھی بہت بھوک لگی ہے، جلدی سے کھانا کھلا دو۔ اس کی آواز سن کر میں پرسکون ہو گئی، ورنہ تو میرے یقین ہو گیا تھا کہ میرا دیور یہاں سے غائب ہو گیا ہے۔ اس دن میرا شوہر کافی دیر سے گھر آیا، وہ اتنا تھکا ہوا تھا کہ کھانا کھاتے ہی بستر پر لیٹ گیا۔ میں اس سے رات والے واقعے پر بات کرنے والی تھی کہ اچانک دیور کمرے میں آ گیا اور کہنے لگا، بھائی آج کوئی فلم دیکھتے ہیں۔ میرا شوہر تھکا ہوا تھا مگر اپنے چھوٹے بھائی کی بات سن کر وہ اٹھ بیٹھا اور کہنے لگا، ٹھیک ہے، کوئی اچھی سی مووی لگا دو، میری تھکن بھی اتر جائے گی۔ یہ کہہ کر وہ میرے نزدیک آنے لگا کہ اچانک دیور لیپ ٹاپ لے کر ہمارے درمیان آ کر بیٹھ گیا۔ یہ دیکھ کر میرا موڈ خراب ہو گیا۔ دیور کہنے لگا، آج ایک رومانٹک سی فلم دیکھتے ہیں۔ یہ کہہ کر اس نے میری طرف دیکھا، مگر میں نے فوراً کہہ دیا کہ مجھے نیند آ رہی ہے۔ میں دور جا کر لیٹ گئی، جبکہ میرا شوہر اور دیور تھوڑی دیر تک فلم دیکھتے رہے، پھر وہ بھی تھک کر سو گئے۔ نئی جگہ تھی یا پھر رات والے واقعے کا اثر، مجھے کافی دیر تک نیند نہیں آ رہی تھی۔ رہ رہ کر شوہر پر غصہ آ رہا تھا۔ اتنے دنوں بعد گھر سے باہر نکلے تھے مگر اکیلے رہنے کا موقع مل ہی نہیں رہا تھا، کیونکہ دن کو شوہر کام پر چلا جاتا تھا جبکہ رات ہوتے ہی دیور ہمارے بیچ آ کر سو جاتا تھا۔ ایسے میں ہم دونوں کچھ کر بھی نہیں سکتے تھے۔ یہی سوچتے سوچتے نہ جانے کب مجھے نیند آ گئی، مگر آدھی رات کا وقت ہوا تو میرا بیڈ زور زور سے ہلنے لگا۔ میں گہری نیند میں تھی مگر اس کے باوجود میں خوفزدہ ہو کر جاگ پڑی۔ رات کے اس وقت بیڈ کون ہلا رہا ہے؟
मैंने देवर की तरफ देखा तो मेरे होश उड़ गए, क्योंकि आज भी देवर बेड पर सोने के बजाय हवा में उड़ रहा था। उसे इस हालत में देखकर मेरी आंखें फटी की फटी रह गईं, क्योंकि मेरा देवर अजीब व गरीब हरकतें कर रहा था। कभी उसके दोनों हाथ हवा में मुअल्लक हो जाते और कभी टांगे। ऐसे लगता जैसे कोई अनजान कुव्वत उसे ऊपर उठा रही हो। ये देखकर मैं इतनी खौफजदा हो गई कि मैंने कंबल में खुद को छुपा लिया। वो रात भी इसी तरह डर और खौफ के साथ गुजर गई। सुबह जागते ही शौहर को ये बात बताई तो वो कहने लगा, मुझे ऐसा लग रहा है कि तुम नहीं चाहती कि मेरा भाई हमारे साथ इस कमरे में सोए, इसीलिए तुम हर रात नया बहाना बना देती हो ताकि मैं अपने भाई को कमरे से निकाल दूं। शौहर की बात सुनकर मुझे इतना गुस्सा आया कि मैं उससे मजीद बात किए बिना ही किचन में आकर नाश्ता बनाने लगी। शौहर भी नाश्ता करके दफ्तर चला गया। मैं सोचने लगी कि शौहर को इस बात का यकीन कैसे दिलाऊं कि उसका भाई रात होते ही अजीबो गरीब हरकतें करने लगता था। उसे तो लगता था कि मैं ये सब इसलिए कहती हूँ क्योंकि मुझे देवर का अपने कमरे में सोना पसंद नहीं था, मगर ये सच था कि जैसे ही रात होती थी उस पर अजीबो गरीब कैफियत तारी हो जाती थी। ये देखकर मैं डर जाती थी। मैं नहीं चाहती थी कि वो हमारे बीच में सोए, मगर उसका भाई मुझे ऐसा करने पर मजबूर कर रहा था। एबटाबाद वाले घर में 2-3 कमरे थे। देवर अलग कमरे में सो सकता था, मगर पता नहीं मेरा शौहर क्यों चाहता था कि वो हमारे ही कमरे में सोए। कभी कभार मुझे उस पर बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाता था और मुझसे लड़ने झगड़ने लग जाती थी, मगर मेरा शौहर नर्म मिजाज था, इसीलिए मेरे गुस्से को और मेरी बातों को नज़रअंदाज कर दिया करता था। मुझे समझ नहीं आती थी कि वो ऐसा क्यों कर रहा है। दूसरी तरफ देवर भी दिन भर मुझे परेशान किए रखता था। हमारा एबटाबाद वाला घर बहुत सुनसान जगह पर था। यह आबादी से दूर था और इस घर के आस पास कोई और घर नहीं थे। बस हर तरफ झाड़ियाँ और घास फूस था। मुझे भी घर से बाहर निकलते हुए डर लगता था, मगर देवर सारा दिन घूमता रहता था। मैं उसे बाहर जाने से मना करती थी तो वो आगे से कहता था कि भाभी मेरी आंखों से देखो, ये कितनी खूबसूरत जगह है। मैंने उससे कहा कि क्या तुम पागल हो गए हो, यहाँ तो कोई खूबसूरती नहीं है, बस हर तरफ ही झाड़ियाँ हैं। ये सुनकर देवर हंस पड़ा और कहा, भाभी मैं तो सारा दिन कैमरे में इस जगह की तस्वीरें बनाता रहता हूँ, आप भी मेरे साथ बाहर घूमा फिरा करें ना। ये सुनकर मैंने कहा, ना भाई मैं तुम्हारी पागल नहीं हूँ, मुझे तो बाहर निकलते हुए डर लगता है। ये सुनकर देवर हंसने लगा और कहा, भाभी आप बहुत डरपोक हैं। जबकि मैं देवर की बात सुनकर दिल में सोचने लगी, अगर वो रात में खुद बेड के ऊपर उड़ते हुए देख लेता तो उसकी सारी बहादुरी भाग जाती, मगर शायद उसे रात को इस बात का इल्म ही नहीं होता था। मैं उसे मना करती थी कि वो ऐसी जगहों पर ना जाया करे, रात को उसकी तबीयत खराब हो जाती थी, मगर वो मेरा कहा कहाँ मानता था। अगली रात फिर मेरी आंख खुली तो देखा कि देवर बेड से बहुत ज्यादा ऊपर था। उसे जैसे किसी अनजानी चीज ने ऊपर उठा रखा था, और ये देखकर फिर से मेरी नींद उड़ गई। मैंने जिन और भूतों की कहानियां पढ़ रखी थी, इनमें यही लिखा होता था कि इन वीरान और सुनसान घरों में भूत प्रेत कब्जा कर लेते हैं और घर में रहने वालों को तंग करते हैं ताकि वो घर छोड़कर चले जाएं। ये घर मुझे बिल्कुल इसी तरह का लग रहा था। मैंने शौहर से शिकायत की तो कहने लगा कि हमने यहाँ हमेशा के लिए नहीं रहना, कुछ दिन की बात है, इसीलिए गुजारा कर लो, हमने कौन सा यहाँ सारी उम्र रहना है। ये सुनकर मैं चुप कर गई, मगर देवर यहाँ आकर बहुत खुश था। वो सारा दिन अपना कैमरा उठाकर इधर उधर घूमता रहता था, तस्वीरें बनाता, मोबाइल पर वीडियोस बनाता रहता था। जबकि यहाँ आकर भी मैं उसी तरह अपने शौहर के फारिग होने का इंतजार करती रहती थी। मेरा शौहर अपने भाई से बहुत प्यार करता था, इसीलिए वो चाहता था कि उसका भाई अपने कमरे में सोने के बजाय हमारे कमरे में सोए। शौहर सारा दिन घर से बाहर रहता था, इसीलिए मुझे वक्त नहीं दे पाता था। मैं सोचती थी कि रात को शौहर घर आएगा, वो मुझे वक्त देगा, प्यार करेगा, मगर देवर हमारे दरमियान आकर सो जाता था। ये देखकर मैं जल ही जाती थी, मगर मैं उसे कुछ कह नहीं पाती थी, क्योंकि मेरा शौहर कहता था कि मेरा भाई अभी छोटा था, उसे अपने कमरे में डर लगता था। लेकिन जैसे ही सुबह होती और बाहर जाकर घूमने फिरने लगता, मुझे देवर का ड्रामा लगता था। वो जानबूझकर रात को हमारे कमरे में सो जाता था। मुझे समझने में बहुत देर लगी थी, मगर मैंने अपने शौहर से कह दिया, मुझे इस घर में नहीं रहना, मुझे वापस घर ले चलो। ये सुनकर शौहर पूछने लगा, क्यों, क्या हुआ है। मैंने उसे साफ साफ बता दिया कि मुझे तुम्हारे साथ अलग कमरे में सोना है, मैं नहीं चाहती कि देवर हमारे कमरे में सोए। ये सुनकर शौहर कहने लगा, नाइमा मैं बहुत मजबूर हूँ, वो कुछ दिन यहीं सोएगा, बस तुम ही कुछ गुजारा कर लो। शौहर ने मिन्नत भरे अंदाज में ये बात कही तो मैंने शौहर की खातिर ये सब बर्दाश्त कर लिया। मगर जैसे ही रात होती मुझे अपने देवर से बहुत ज़्यादा डर लगने लगता था, क्योंकि आधी रात के वक्त कोई अनजानी कुव्वत उसे
اوپر ہوا میں معلق کر دیا کرتی تھی۔ میرے پسینے چھوٹ جاتے تھے، مجھے ڈر لگنے لگا تھا، نہ جانے قوت میرے دیور سے ہم دونوں کا قتل نہ کروا دے۔ ایک دن میں اپنے شوہر سے کہا کہ مجھے تمہارے ساتھ نہیں رہنا، میں اپنے مائکے واپس جا رہی ہوں، مجھے تمہارے بھائی سے بہت زیادہ ڈر لگتا ہے۔ تبھی وہ مجھے ساری حقیقت بتانے پر مجبور ہو گیا۔ وہ کہنے لگا کہ بچپن سے ہی میرے بھائی پر آسیب کا سایہ ہے، کبھی اکیلا سوتا ہے تو وہ آسیب اس سے عجیب و غریب کام کرواتا ہے، اسی لیے بچپن ہی سے اسے اپنے ساتھ سلاتا ہوں۔ مگر جب میری شادی ہوئی تو یہ بات میں نے تمہیں نہیں بتائی، کیونکہ میں جانتا تھا کہ تم ایک لڑکی ہو، تم یہ بات سن کر ڈر جاؤ گی، اس لیے میں نے یہ بات تم سے چھپا لی۔ مگر یہاں آ کر میں نے یہ غلطی کر دی کہ میں اسے اپنے کمرے میں سلانے لگا۔ دراصل پہلے اس کے پاس ایک تعویذ ہوا کرتا تھا، مگر وہ تعویذ میرے بھائی سے گم ہو گیا، اسی لیے جب ہم ایبٹ آباد آئے تو میں اپنے بھائی کو یہاں سلانے لگا اور سوچا کہ واپس گھر جاؤں گا تو دوبارہ اس کا تعویذ لے لوں گا اور وہ اپنے کمرے میں سونے لگے گا، مگر تم سے صبر ہی نہیں ہو رہا تھا۔ شوہر کی یہ بات سن کر میں پرسکون ہو گئی اور پھر جتنے دن بھی ہم ایبٹ آباد میں رہے میں نے یہ چیزیں برداشت کر لیں۔ جیسے ہی میرے شوہر کا کام ہوا اور ہم اپنے گھر واپس گئے، میرا شوہر اپنے بھائی کو ایک مولوی کے پاس لے کر گیا اور اسے بھائی کی حالت کا بتایا۔ مولوی صاحب نے اسے ایک تعویذ دیا اور کہا کہ اسے اپنے گلے سے مت اتارنا۔ یوں میرا دیور ٹھیک ہو گیا، اور دیور کے ٹھیک ہوتے ہی میں نے اپنے شوہر سے کہا کہ اب تمہارا بھائی ٹھیک ہے، ہماری نئی نئی شادی ہوئی ہے، ہم اس کو اپنے پاس نہیں سلا سکتے، اسی لیے تم اسے جاب کرنے دو اور جاب لگتے ہی اس کی شادی کر دو۔ اس بار میرے شوہر نے میری بات مان لی اور اس نے اپنے چھوٹے بھائی کی شادی کر دی۔ ہم نے شادی کی پہلی رات اس کی بیوی کو یہ بات بتا دی۔ وہ سمجھدار لڑکی تھی، اسی لیے میرے دیور کی بیوی نے اسے سنبھال لیا۔